अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हारून व्लॉग के साथ मैं पेश खिदमत हूँ। इस वक्त मेरे से बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब मौजूद हैं। इनसे हम चंद सवाल करेंगे और वो सवाल बहुत ही अहम है कि इलेक्शंस के हवाले से आगे क्या वो मुस्तकबिल देख रहे हैं, और दूसरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ख़वातीन कारकुनान लाहौर की मुख्तलिफ जेलों में बंद है, मुल्क की मुख्तलिफ जेलों में बंद है, उनका मुस्तकबिल क्या है। अस्सलाम वालेकुम सर, सबसे पहले तो एक अहम सवाल, अहम चीज़ इस वक्त हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ख़वातीन कारकुनान है, सनम जावेद, शाह बानो, सुमैया राशिद, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, आलिया हमजा समेत, ये तकरीबन कुछ 4 माह हो चुके हैं, 4.5 माह जेलों के अंदर बंद है। इनको निकालने के लिए कोई तरीक़ाकार किस तरह से कानूनी तौर पर इनका मामला तय हो सकते हैं। इनकी पीछे लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से ज़मानतें मंजूर तो हुई, लेकिन फिर वो दूसरे मुकदमे में अरेस्ट हो गई। तो ये ख़वातीन बेचारी कभी बाहर आ सकेंगी या इनका मुस्तकबिल अब जेल के पीछे ही है सलाखों में। देखिए, ये तो मुश्किल वक्त है, लेकिन ये नहीं आप कह सकते कि उनका मुस्तकबिल जेल के पीछे है। इंशाल्लाह अल्टीमेटली मुझे यकीन है कि इंसाफ पूरा होता नज़र आएगा आपको। अदालतें हमारी कायम हैं। अगर लोअर कोर्ट में आपको कुछ नहीं भी मिलता तो हाई कोर्ट हैं, हाई कोर्ट्स में खुदा न खास्ता नहीं आपको मिलता कोई रिलीफ तो फिर सुप्रीम कोर्ट भी है। तो ये ना उम्मीद नहीं होना चाहिए। लेकिन ये एक है, क्राइसिस तो है, और जो इंटरनेशनल दुनिया है वो भी देख रही है। उसके अलावा आपका अपना कानून जो है वो भी बड़ा वाज़े तौर पे कहता है कि अगर आपने किसी को अरेस्ट करना है तो पहले इन्वेस्टिगेशन करें, उसको इत्तला दें, उसको सुनें और फिर प्रूफ के तहत इन्वेस्टिगेट करें। लेकिन ये जो एक प्रोसेस है जिसमें आप देखते आ रहे हैं कि एक शख्स अरेस्ट होता है, वो बेल लेता है, ज़मानत लेता है, बाहर निकलने लगता है तो दूसरा केस आ जाता है, वो उस केस से बेल लेता है तो कोई इंक्वायरी शुरू हो जाती है, उसमें अरेस्ट हो जाते हैं। तो ये इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट ने कम से कम जजमेंट्स तो देना शुरू कर दिए हैं, और हाई कोर्ट्स ने कहा है कि आप इस तरह नहीं कर सकते। आपने चौधरी परवेज़ इलाही के केस में देखा है, लेकिन उसके बावजूद वो अरेस्ट हुए हैं और अभी तक अरेस्टेड हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हम रिकॉर्ड ऑफ हिस्ट्री में जा रहे हैं। लेकिन आप बहुत समझते हैं जल्द इंशाल्लाह तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक, आप समझते हैं कहीं ख़वातीन कारकुनान के साथ ज़्यादती हुई या इन्होंने ज़्यादती कर दी इस तमाम सिनेरियो में। नहीं, देखिए, ज़्यादती तो सर्टनली आप नहीं कह सकते कि उन्होंने कोई ज़्यादती की जब तक ये कोई सबूत इसका ना मिले। अगर उन्होंने कोई जुर्म किया है तो बिल्कुल हर एक को सज़ा मिलनी चाहिए, मैं तो हमेशा ये कहता हूँ। लेकिन अगर किसी ने जुर्म नहीं किया तो आप वो सज़ा दिए बगैर, ट्रायल दिए बगैर किसी को जेल में ना रखें, क्योंकि फिर कल को 6 महीने आपने जेल में रख लिया और पता चला कि वो उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया और वो रिहा हो जाते हैं, तो 6 महीने जो उनको जेल में रखा वो कौन वापस देगा टाइम। ये एक प्रिंसिपल है जो जिसकी वजह से ये बेल का कानून, ज़मानत का कानून भी बनाया गया है कि अगर आपके पास एक अंडर ट्रायल प्रिजनर है तो उसको आप ज़मानत दें, वो अपना केस लड़े, और अगर अल्टीमेटली जुर्म साबित होता है तो अंदर डाल दें जेल में वापस। आप समझते हैं जो ख़ास करके 4 से 5 ऐसी ख़वातीन हैं, ये ज़्यादा ही कुछ रगड़े में हैं, जिनमें सनम जावेद, खदीजा शाह, आलिया हमजा, ये ख़वातीन और यास्मीन राशिद साहिबा, इनका रगड़ा ख़त्म नहीं होता। इनका रगड़े जो पार्टी के लेवल के ऊपर आपकी कानूनी टीम ने कोई स्ट्रेटजी बनाई हो कि इन ख़वातीन के हवाले से कोई ख़ास काम किया जाए। जहाँ तक मुझे इत्तला है कि वकला और जो प्राइवेट वकला हैं और जो पीटीआई के जो तरफ से जो उनको लीगल हेल्प दी जा रही है वो इन्वॉल्व हैं, वो पूरी कोशिश कर रहे हैं, बड़े कॉम्पिटेंट वकील हैं, और वो लगे हुए अपने काम पे। तो इंशाल्लाह जल्दी हमें अच्छी न्यूज़ मिलेगी। एक अहम सवाल कि पाकिस्तान में इलेक्शन का आप मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं। कि हमारा आइन कहता है कि 90 दिन में इलेक्शंस होने हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने एक केस, जो मेरा ख्याल सबसे अहम केस है, वो पेंडिंग है, और उस केस में ये दरख्वास्त दी गई है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को कहा जाए कि 90 दिन के अंदर अंदर वो इलेक्शन कराएं। तो मेरी नज़र में ये एक जो केस है उसका फ़ैसला हो जाना चाहिए एज़ सून एज़ पॉसिबल, ताकि 90 दिन में इलेक्शन हों। आइन में कोई गुंजाइश नहीं जो जनवरी की तारीख दी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। नंबर 1 तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास कोई इख्तियार नहीं कि 90 दिन से आगे की तारीख दें, और नंबर 2 इन एनी केस उनके पास ये इख्तियार नहीं कि वो तारीख दें। अगर नेशनल असम्बली डिज़ोल्व होती है प्रेसिडेंट के हुक्म के तहत तो फिर प्रेसिडेंट साहब नहीं देना होता है।
ڈیٹ الیکشنز کی، اور یہی سپریم کورٹ کہتا ہے، یہی آئین کہتی ہے. تو اس لیے میری نظر میں الیکشن تو 90 دن کے اندر ہونے ہی ہیں. اگر کسی وجہ سے ڈیلے ہوتے ہیں تو وہ اس کے قریب بھی ہوں گے، لیکن امید یہی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ان کیسوں کو دیکھے گا اور دیکھنے کے بعد ایک فیصلہ کرے گا اور پھر امپلیمنٹ کرائے گا اپنا فیصلہ. سر لیکن ہم یہ ایک چیز دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں آئین کی پامالی کہہ لیں یا احکامات کو نظر انداز کرنا جو اب ایک روش بنتی جا رہی ہے، اس روش کو کس طرح ختم کیا جائے؟ اور تحریک انصاف ہم نے دیکھا کچھ تھوڑا بیک ڈور پر جاتی جا رہی ہے، بیک فٹ لے رہی ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ کہ دیکھیں، جہاں تک تو تعلق ہے ایک امپلیمنٹیشن ججمنٹس کا اور آئین کو پامال کرنے کا، وہ تو اس کا جواب صرف اور صرف یہی ہے کہ جب سپریم کورٹ کا حکم آئے گا انشاءاللہ ان کیسز میں، اور اس حکم پہ عمل درآمد سپریم کورٹ جب کرانا شروع کرے گی تو ساری کی ساری جو ادارے ہیں ان کو پھر اس حکم کو ماننا پڑے گا، اور پبلک میرا خیال ہے اس معاملے میں سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑی ہوگی. تو یہ ایک ایم شور کہ کرائسس نہیں ڈیولپ ہوگا انشاءاللہ اگر یہ امپلیمنٹیشن کی طرف سپریم کورٹ چلا جائے آئین کی جو 90 ڈیز والی شک ہے اس کے. تو امید تو ہمیں سب کو یہی کرنی چاہیے. اچھا، کل ایک گیلپ سروے ہوا جس میں یہ بات سامنے لوگوں نے 88% جو اظہار تھا اپنا 88% وہ پاک فوج کے اوپر کیا. اس کے بعد جو مقبول ترین اضافہ ہمیں دیکھا گیا 68% کا تھا پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے، پھر پاکستان مسلم لیگ نون ہے اور پھر پیپلز پارٹی. اب اگر یہ اس طرح کے گیلپ سروے بھی سامنے آ رہے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ الیکشن سے بھاگنے کی تیاری کر رہی ہیں؟ کہ مجھے یہ شک ہوتا ہے، مجھے ایکچولی یہ ایک احساس ہوتا ہے کہ شاید یہ بھاگنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ آپ سٹیٹمنٹس جب پڑھتے ہیں ان کی لیڈران کی کہ نہیں الیکشن ہم مارچ میں کرائیں گے، ہم جنوری میں نہیں کرا سکتے وغیرہ وغیرہ. پہلے بھی جب الیکشن کی بات ہوتی تھی، جب پنجاب اسمبلی کا الیکشن کا معاملہ آیا تھا، تب بھی ہم نے دیکھا کہ ساری جماعتیں الیکشن نہیں کرانا چاہ رہی تھیں اور بہانہ یہ بنایا جا رہا تھا کہ اکٹھے ہم کرائیں گے. تو اگر اکٹھے کرائیں گے تو کیوں نہیں زور دیا جا رہا؟ جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ہمیں بلایا تو ہم نے سب سے پہلا ایجنڈا یہ رکھا پی ٹی آئی نے کہ آپ 90 دن میں الیکشن کی ڈیٹ دیں. لیکن جو میں نے معلومات کی اور پوچھا ان سے بعد میں کہ جو باقی جماعتوں کا کیا موقف تھا، تو پتہ چلا کہ کسی جماعت نے یہ 90 دن کی الیکشن کی ڈیٹ کا بات نہیں کی. تو اگر ایسی ایٹیٹیوڈ ہے تو اس سے تو یہی نظر آتا ہے کہ شاید یہ سارے پولز دیکھ کے اور لوگوں کی باتیں سن کے تو وہ پول میں نہیں جانا چاہ رہے. جو میرے کچھ لوگ جانتے ہیں مجھے ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹی سے، ان سے بات ہو تو انآفیشلی پرائیویٹ طور پہ وہ بھی یہ بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب اگر ہمیں الیکشن لڑنا پڑا تو ہم اپنی کانسٹیٹوئنسی میں نہیں جیت سکیں گے اور بڑی مارجن سے نہیں جیت سکیں گے. تو یہ جو تاثر ہے یہ میں شور ان کی لیڈرشپ تک بھی آیا ہوگا اور اس لیے شاید وہ الیکشن سے بھاگنا چاہتے ہیں. لیکن اگر آپ بات کریں جورسپروڈنس کی تو ایک پولیٹیکل پارٹی اگر الیکشن سے بھاگے گی تو پھر وہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے، کیونکہ پولیٹیکل پارٹی کا تو مقصد ہی یہ ہے، اس کا تو انٹائر ایگزسٹنس ہی اس پہ ہے کہ الیکشن ہوں اور وہ حکومت بنائیں. آپ دیکھیں جماعت اسلامی دیکھیں، ان کی میرا خیال ہے 1 یا 2 سیٹیں بھی شاید نہیں ہیں، لیکن ایز اے پولیٹیکل پارٹی وہ الیکشن کرانے میں ہمیشہ لیتی ہے. جی سر، دوسری بہت شکریہ علی ظفر صاحب آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. ہمارے ساتھ موجود تھے بیرسٹر علی ظفر صاحب. انہوں نے یہی کہا کہ آنے والے دنوں میں تحریک انصاف کے لیے جو ہے وہ اچھا وقت ہو سکتا ہے. خاص طور پہ خواتین کارکنان کے حوالے سے ان کا یہی کہنا تھا کہ قانونی ٹیم جو ہے اپنا بھرپور کام کر بھی رہی ہے اور اس حوالے سے ان کو تمام قانونی معاونت جو ہے وہ دی جائے گی. پاکستان میں الیکشن کا کیا صورتحال رہے گی اس پر بھی انہوں نے کھل کر بات کی کہ الیکشن آنے والے دنوں میں ضرور ہوگا اور اس حوالے سے جو ہے وہ کام بھی جاری بھی ہے اور سپریم کورٹ اور جو ہے اپنا اس حوالے سے ایک خاص جو پٹیشنز لگی ہوئی ہیں اس پر اپنا ججمنٹ بھی دے گی. ہارون لاگ کے ساتھ آج کے لیے اتنا ہی. دوبارہ ملتے ہیں اللہ نے کے بعد.